हेलो गाइस, मैं लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही एंटरटेनिंग और अमेजिंग वीडियो जिसमें हम बात करेंगे नाई की दुकान और उसमें होने वाली एक्टिविटीज़ और उसमें से कुछ अच्छा सीखेंगे। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। चले चलते हैं नाई की दुकान पर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बेटा शेव करवानी है? बैठे सर, शेव कर देता हूँ। बेटा तुम करोगे? तुम्हारे उस्ताद कहाँ हैं? उस्ताद तो किसी काम से बाहर गए हैं, वो लेट है, उन्हें आधा पौना घंटा लग जाएगा। ठीक है, मेरे पास टाइम कम है, जरा जल्दी से मेरी शेव अच्छी से बना दो। सर आप बेफिक्र रहिए, मैं आप शेव आपकी बहुत अच्छी बनाऊंगा। ये कहकर एक खस्ता हाल टॉवल गले में लगा देता है, फिर अचानक ही एक शावर के साथ ठंडे पानी के छींटे मुंह पर लगाता है और जोर जोर से ऐसे रगड़ता है जैसे जादू का चिराग हो। मुंह को अच्छी तरह रगड़ने के बाद उस्तरा पकड़ता है और शेविंग करने लगता है। इतने में पीछे से एक कस्टमर की आवाज आती है, बेटा यहाँ पे उस्तरा लगा दो। जी साहब जी, अभी उस्तरा लगा देता हूँ। मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वो बगले साफ कर रहा था। मैंने पूछा, ये क्या कर रहे हो? साहब जी बगले साफ कर रहा हूँ, आपने भी साफ करवानी है? नहीं नहीं भाई, आप जल्दी से आओ और मेरी शेविंग करो। जी जी आया साहब जी, बस 2 मिनट। कस्टमर की बगले साफ करने के बाद मेरी शेविंग करने लगा तो मैंने उसे रोक दिया और पूछा, क्या आपने ब्लेड चेंज किया, उस तरह साफ किया है? जी जी साहब जी, उस तरह बिल्कुल साफ है। एक बात कहूँ, आपको शेविंग की जगह में हाथ ज्यादा अच्छा लगेगा। नहीं नहीं, मैंने शेविंग करवानी है और तुम उस तरह का ब्लेड चेंज करो। जी जी साहब जी, उस तरह बिल्कुल साफ है, आप बेफिक्र हैं, हम बहुत अच्छा काम करते हैं, आपको नाराज नहीं करेंगे। आपका आपकी शेविंग जो है वो बहुत अच्छी अरोमा है। ये कहकर जल्दी जल्दी से शेविंग करने लगता है और पहले ही टक लगा देता है। भाई ये क्या कर दिया तुमने, तो टक लगा दिया। नहीं साहब जी, टक नहीं लगाया, आपके यहाँ पे दाना है, दाना निकल गया है। मैंने तुम्हें कहा भी था ब्लेड चेंज कर लो, तुमने वो कस्टमर जिसकी बगलें साफ की है वही ब्लेड जो है वो मेरी शेविंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हो। नहीं नहीं साहब जी, मैंने उस्तरे को और ब्लेड को साफ किया था पानी के साथ। मैंने तुम्हें ब्लेड चेंज करने को कहा था, ब्लेड को साफ करने और उस्तरे को साफ करने को नहीं कहा था। ब्लेड चेंज करो और दोबारा मेरी शेविंग करो, अब टक न लगाना मेरे। अच्छा साहब जी, मैं अभी ब्लेड चेंज करता हूँ। मैंने फिर से पूछा, तुम्हारा उस्ताद कहाँ है, अभी तक आया क्यों नहीं, कितनी देर लगेगी? ये अभी मैंने पूछा ही था कि उस्ताद दूर से आता हुआ नजर आया। मैंने कहा अभी रुको, अब मैं शेविंग तुम्हारे उस्ताद से ही करवाऊंगा और तुम्हारी शिकायत भी लगाऊंगा। उस्ताद दुकान में एंटर होते ही, चाचा सेठ साहब की हाल चाल है, ठीक हो? सेठ तबीयत ठीक ने, बाल बच्चे ठीक ने? मैंने जवाब दिया, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ ठीक है, आप बच्चे को काम सिखाएं, बच्चे ने तो मेरे टक लगा दिए। उस्ताद शागिर्द से, ओए तुझे अभी काम नहीं आया, तुम्हें कितनी दफा काम सिखाया, तुमने टक लगा दिया, लाओ अब मैं शेविंग करता हूँ सेठ साहब की। अब उस्ताद ने जरा शर्म महसूस की और उसने में नया ब्लेड डाला और शेविंग शुरू की। अभी शेविंग शुरू ही की थी उस्ताद जी ने कि फोन के ऊपर बेल लगी थी, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। उसने कॉल को पिक किया और अपने मशूक के साथ बातें करने में मसरूफ हो गया। मैं उसे बार बार कह रहा था कि भाई मुझे जल्दी जाना है, मेरी शेविंग कर दो। आगे से जवाब दे रहा है, जी जी सेठ साहब 2 मिनट, बस 2 मिनट। और इतने में मेरा आधा पौना घंटा जो है वहाँ बैठे वेस्ट हो गया। उस्ताद जी ने बड़ी मुश्किल से फोन छोड़ा और दोबारा शेविंग शुरू की। फिर पीछे से एक आवाज आई, उस्ताद जी मेरा नंबर रख रहे हैं, मैं 10 मिनट तक आया। हाँ जी सेठ साहब, सेठ साहब का काम तो बात ਤੁਹਾਡਾ ही काम करना, तुसी आ जाओ, अगे हो आओ। मैंने उस्ताद जी से कहा जरा जल्दी करें, मुझे किसी काम जाना है, मैं काफ़ी देर से बैठा हूँ इधर, तो आप काइंडली मेरी जो शेविंग जो है वो जल्दी से कर दें। उस्ताद जी ने दोबारा से फिर शेव करना शुरू की।
پھر سے ایک نیا کسٹمر آیا اور آ کے کہنے لگا، چوری صاحب تواڈے کو رینٹ تے شیروانیاں ہوندیاں نے، میری شادی ہے، مینوں رینٹ تے ایک شیروانی چاہیے، وہ تے مینوں دکھاؤ۔ استاد جی اپنے شاگرد سے کہنے لگا، بیٹا وہ ساری شیروانیاں نکال کے لے کے آؤ۔ وہ ساری شیروانیاں نکال کے لے کے آیا اور کسٹمر کو استاد جی شیروانی دکھانے لگا اور میری شیو کرنا پھر سے بھول گیا۔ میں نے بار بار یاد کروایا کہ استاد جی آپ نے میری شیو بھی کرنی ہے، تو استاد جی آگے سے کہہ رہے ہیں، بس استاد جی 2 منٹ بس 2 منٹ کرتے کرتے آدھا گھنٹہ گزر گیا۔ کسٹمر کی ڈیمانڈ تھی شیروانی کی پنک کلر کی۔ کسٹمر کی کیونکہ شادی لو میرج کی تھی، تو کیونکہ اس کی بیبی نے اسے کہا تھا کہ آپ نے پنک کلر کی شیروانی پہننی ہے، تو وہ پنک کلر کی شیروانی ڈھونڈتا ہوا نائی کی دکان پر پہنچا تھا۔ پنک کلر کی اس کو شیروانی تو نہیں ملی، پھر اس نے اپنا فون کان پہ لگایا اور کسی سے بات کرنے لگا۔ پھر 10-15 منٹ کے بعد کہنے لگا، یہ وائٹ شیروانی کتنے کی رینٹ پہ دیں گے آپ؟ استاد جی نے بتایا کہ اس کا رینٹ ایک دن کے لیے 10,000 ہوگا، اور میں دل میں دعا کر رہا تھا کہ یار تو اپنی شیروانی لائے تو جلدی نہ نکل جائے۔ تو وقت اچھا تھا، جلدی سنے گی۔ اس نے رینٹ پر 10,000 میں شیروانی لی اور چل دیا۔ میں نے جلدی سے کہا، استاد جی اب آپ کسی بھی کام میں مصروف نہ ہو جانا، جلدی سے میری شیو کر دیں۔ استاد جی کہنے لگے، جی سیٹھ صاحب اب میں بالکل فری ہو گیا، اب میں آپ کا خط ایسا کروں گا کہ آپ یاد رکھیں گے۔ میں نے استاد جی کو بتایا میں نے خط نہیں شیو کروانی ہے، آپ میری شیو کر دیں۔ استاد جی سیٹھ صاحب جیسے آپ کہیں گے ویسے کر دیں گے، شیو کرانی ہے تو شیو کر دیں گے، شیو کون سا مشکل کام ہے۔ بڑی مشکل سے میری شیو کمپلیٹ ہوئی، پھر میں نے استاد جی کو شیو کے پیسے دیے اور بازار سے کچھ ضروری چیزیں لی اور گھر پہنچا گیا۔ اگلے دن میرے چہرے کے اوپر کچھ ایسے داغ نکلے اور ایسی جلن ہوئی کہ میں حیران تھا کہ یہ ایسے کیسے ہو گیا۔ پھر اچانک مجھے یاد آیا کہ پرسوں تو میں نے شیو کروائی تھی اور بچے نے اس ٹرے میں بلیڈ چینج نہیں کیا تھا، ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے کوئی انفیکشن ہوا ہے۔ پھر میں جلدی کے ساتھ اسکن ڈاکٹر کے پاس گیا۔ ڈاکٹر نے مجھے کچھ میڈیسنز دی جو میں نے استعمال کی، اس سے مجھے کافی بہتر فرق محسوس ہوا اور میرے فیس کے اوپر موجود داغ بھی کم ہوئے اور جلن جو فیس کے اوپر تھی وہ بھی ختم ہوئی۔ آپ کے ساتھ اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ بھی ایسی غلطی نہ دہرائیے گا۔ نائی کی دکان پر جاتے ہی اچھے سے استرا صاف کروائیں، بلیڈ نیا لگوائیں اور شیو بنوائیں، خط بنوائیں، کٹنگ کروائیں۔ اوزار جو ہے اچھے اور صاف ستھرے، نائی سے کہیں کہ اس کو اچھی طرح سے کیمیکل کے ساتھ واش کر کے استعمال کریں، کیونکہ استعمال شدہ اوزار پر جراثیم ہوتے ہیں، جس طرح کے مجھے انفیکشن ہوا، جس سے آپ کو بھی اس طرح کا انفیکشن ہو سکتا ہے۔ گزشتہ سال میں کرونا وائرس جیسی بیماری اور آنکھوں میں جلن کا ایشو کافی رہا، تو لہٰذا آپ جب بھی نائی کی دکان پر جائیں تو اوزار کو صاف ستھرا کروائیں، بلیڈ چینج کروائیں اور پھر شیو کروائیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے، پیغام اچھا لگا ہے، تو میرے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔